बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम स्टूडियो वन के साथ मैं हूं आपका मेज़बान एहसन ज़िया। नाज़रीन, पाकिस्तान के सबसे बड़े मुआशी मरकज़ कराची में इस वक्त आग और खून की होली खेली जा रही है। इंसानी लाशें गिराए जा रहे हैं, सरकारी और प्राइवेट इमलाक को नज़र आतिश किया जा रहा है। और नाज़रीन, ये सारा अमल जो गुज़िश्ता काफ़ी अरसे से जारी है, ये हुकूमत की नाक के नीचे हो रहा है। रियासती इदारे जिसमें पुलिस, रेंज और एफसी मौजूद है, उनकी मौजूदगी के बावजूद हो रहा है। नाज़रीन, इंसानी कत्ल और कौमी और प्राइवेट अमलाक को जलाने के पीछे कौन लोग मुलव्वस हैं? क्या कराची की जो स्टेक होल्डर सियासी जमातें हैं, इन दहशत गर्दों का ताल्लुक इनसे है या फिर कोई ये आउटसाइडर है? हुकूमत आज तक कराची का अमन बहाल करने में नाकाम क्यों है? ये बहुत सारे सवालात हैं जो पाकिस्तान के अंदर बसने वाले हर शख्स के जहन में। इसके साथ साथ जहाँ कराची जल रहा है, वहाँ बलूचिस्तान भी जल रहा है। बलूचिस्तान के अंदर भी ऐसे लगता है कि शायद अलहदगी पसंदी, अलहदा होने की एक तहरीक भी जो है वहाँ के लोगों में शुरू हो चुकी है। हालात को दुरुस्त कैसे किया जा सकेगा, हुकूमत की जो है इस हवाले से हिकमत अमली क्या होनी चाहिए, आज हम इस मौजू पर बात करेंगे। मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। मेरे पहले मेहमान है राना इकराम रब्बानी साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। मेरे दूसरे मेहमान राना मोहम्मद अफजल साहब, रुकने पंजाब असम्बली और ताल्लुक़ है इनका पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से। और मेरे तीसरे मेहमान मुबीनुद्दीन काजी साहब, ये रहनुमा है MKM के। आज हम इनसे इस मौजू पर बात करते हैं। अच्छा राना साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त कराची के जो सूरत हाल आपके सामने है, लाशें गिराए जा रहे हैं, इंसानी लाशें, सैकड़ों माएँ जो हैं उनकी गोदें उजड़ चुकी हैं। हम ये देखते हैं कि सुहागनों के सुहाग उजड़ चुके हैं। एक खून की होली है और ये सब कुछ हो रहा है। इस वक्त रेंजर खड़ी है, पुलिस खड़ी है, रियासती इदारे खड़े हैं, रियासत के नाक के नीचे और आंखों के सामने हो रहा है। बेबसी का एक आलम है, लोगों की लाशें गिर रही हैं। कौन जिम्मेदार है इसका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने मुझे बड़े सेंसिटिव और एक बने इशूज़, और बल्कि मैं ये कहूँगा कि जिसका पाकिस्तान की सालमियत और मुस्तकबिल के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक़ है, उस पर इज़हार ख्याल के लिए मुझे इस काबिल समझा। मेरी दानिश्त में जितना मैंने पॉलिटिक्स को स्टडी किया है, मैं 40-50 साल से प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स में हूँ। इट वाज ड्यू, ये होना था। और मैंने इस पर बहुत से कॉलम भी लिखे थे कि जिस तरीके से कराची में मामलात को तमाम वो जमातें जो कराची में मैटर करती हैं, उसमें पीपल्स पार्टी भी है, उसमें MKM भी है, उसमें ANP भी है, इन सब की कह लें मिस हैंडलिंग या अपने पर्सनल इंटरेस्ट को प्रायोरिटी देने का नतीजा आज हमारे सामने आ है। मुझे ये बताइएगा, एक ये स्टेक होल्डर्स हैं जिनका आपने जिक्र किया, ये अपने जो इनके मफादात हैं उसको प्रायोरिटी देने की वजूहात हैं। या एक जगह पर इंटीरियर मिनिस्टर इमान मलिक साहब ने भी कहा कि जी इजरायली जो असला यहाँ पे इस्तेमाल हो रहा है, यहाँ तक बात की गई कि शायद एलिमेंट जो है वो बैरूनी अवामिल है सारे यहाँ पर अमल करें। एक चीज़ तो हमें ये पहले आइडेंटिफाई करना होगी कि कराची के अंदर जो भी सूरत हाल है, क्या ये स्टेक होल्डर्स की आपस की लड़ाई है या फिर एक्सटर्नल एलिमेंट्स वहाँ पर इन्वॉल्व हैं, इंडिया इन्वॉल्व है, इसराइल इन्वॉल्व है? किसको इसकी जिम्मेदारी ठहराएं? देखिए सब आप भी माशाल्लाह काफ़ी सीनियर जर्नलिस्ट हैं, आप दुनिया के पॉलिटिकल हिस्ट्री स्टडी करें। बाहर से जो एलिमेंट जो भी इंटेंशंस लेके आए, वो उस वक़्त तक ना पाँव जमा सकता है, कामयाबी तो बड़ी दूर की बात है, जब तक उसको इंटरनली जो स्टेक होल्डर्स जैसे आपने कहा वो हैं, उनकी गलतियों का या उनकी दानिस्ता हरकत का उनको सपोर्ट ना मिले, उस वक्त तक बाहर से आने वाले भी कामयाब नहीं हो सकते। और बदकिस्मती से कराची में भी यही सूरत हाल है कि हमने हालात का जायज़ा उस अंदाज़ में नहीं लिया कि इस रीजन में बहुत सी क़ुव्वतें ऐसी हैं जो पाकिस्तान को एक सस्टेनेबल, एक कह लें सेल्फ सफिशिएंट स्टेट के तौर पे नहीं देखना चाहती, जिसमें हमारे कुछ अपने सो कॉल्ड दोस्त भी शामिल हैं। जब डिस्कशन में भी हो तो मैं उस पर आपको बलूचिस्तान के रेफरेंस से भी अर्ज़ करूँगा। हमारी लीडरशिप ने उसका ख्याल नहीं रखा और ख़ास तौर पे इस वक्त जो लीडर हमारे सामने हैं, इंक्लूडिंग मेरी अपनी जमात के, वो सब ग़ालिबन हालात की संगीनी का इदराक अभी तक नहीं कर पा रहे कि अगर इसको हमने
ایک میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ میوچل کو ایگزسٹنس کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس کو اگر ہم نے سیٹل نہ کیا تو آنے والے دنوں میں یہ امن مارچیں تو کی ہیں، جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ربانی صاحب نے دیکھا ان کی طرف جانب سے امن مارچیں بھی کی گئی چند دن پہلے، گورنمنٹ بھی اس میں انوالو تھی، NP بھی تھی، MQM بھی تھی، لیکن اس کے ساتھ ہی جو قتل و غارت گری کا ایک بازار گرم ہے وہ اسی سلسلے کے ساتھ چل رہا ہے۔ دیکھیں ریلیز ایک سپورٹس میں ہم ایک ٹرم استعمال کرتے ہیں کہ پلینگ ٹو دا گیلری، یہ ریلیز جو تھی امن ریلیز چاہے کسی نے بھی نکالی تھی، اٹ واز جسٹ پلینگ ٹو دا گیلریز، ان کا امن بحال کرنے سے کوئی سنجیدگی سے تعلق، تو اٹ واز جسٹ این آئی واش، نیت نہیں تھی۔ ٹھیک ہو گیا۔ چلتا ہوں جو میں رانا صاحب آپ کی طرف یہ بتائیے گا کہ کراچی کے اندر یہ جو صورتحال اس وقت ہمارے سامنے ہمیں نظر آتی ہے، ہم بلوچستان کی بھی خیر بات کریں گے اپنے پروگرام کے اندر، کراچی کے اندر یہ بات بتائیے گا کہ جیسے انہوں نے کہا اسٹیک ہولڈرز کی غلطیاں ہیں یا انہوں نے پرائرٹیز پہ نہیں رکھا، لیکن کیا آپ کو اب یہ ایسا نہیں لگتا کہ اسٹیک ہولڈر جو گن ٹریگر ہو رہی ہے وہاں پہ جو بندوق چلائی جا رہی ہے اور جو اسلحہ چلایا جا رہا ہے ان پہ اوپر جو انگلیاں رکھی ہوئی ہیں وہ ان اسٹیک ہولڈرز کے لوگوں کی بھی ہیں؟ بہت شکریہ۔ میں بالکل، میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر دو ٹوک بات ہونی چاہیے، اور میں بچپن میں بھی کراچی میں پڑھا ہوں اور میں نے اپنی BSc انجینئرنگ بھی NAD انجینئرنگ یونیورسٹی کراچی سے کی ہے۔ کراچی کے ساتھ میرا بڑا گہرا ذاتی تعلق ہے۔ یہ امن کا شہر تھا، غریب پرور شہر تھا، اور اس کو ہم نے تباہ کر لیا۔ جب سے پچھلے 10-15 سال سے جو حکمران ہیں کراچی کے اوپر، میں سمجھتا ہوں کہ ان کی شارٹ ٹرم انٹرسٹ جو تھیں وہ یہی تھی کہ ہم ہر دفتر پہ، ہر ادارے پہ قبضہ کر لیں اور ہم کراچی کے اوپر ہمارا کنٹرول ہو جائے۔ اس کمپٹیشن کے اندر انہوں نے ہر جائز اور ناجائز چیز کو عمل میں لے کے آئے۔ کراچی کے اندر جس کو وہ اپنا بہترین سول لوکل گورنمنٹ کا ٹائم کہتے ہیں، اس زمانے میں بھی 7.5 لاکھ لوگ کنڈے لگا کے بجلی چوری کر رہے تھے ان کی پیک آف پرفارمنس کے اوپر۔ اس وقت بھی رازنی اور یہ چیزیں جو تھیں یہ بڑھ چکی تھیں، اور یہ مطلب ان کی مشرف صاحب کے دور کے اندر جب لوکل گورنمنٹ کے اوپر پورا کنٹرول تھا اور ان کے اوپر سارا کنٹرول تھا۔ تو یہ جو ان کے شارٹ ٹرم انٹرسٹ ہیں، اور یہ چیزیں سٹیم ہوتی ہیں الیکشن کے دن سے۔ اگر الیکشن میں آپ ریگنگ کرتے ہیں اور وہاں پہ ایون پلینگ گراؤنڈ سب پارٹیز کو نہیں ملتا، تو یہ وہیں سے یہ کام شروع چلے یہ جو بھی وجوہات آپ بتا رہے ہیں، لیکن آج جو خون کے وہاں پہ گر رہے ہیں، وہاں پہ یہ جو لینڈ مافیاز ہیں وہ بڑے، ان کا کمپٹیشن ہے، ان کے پیچھے پاورفل لوگ ہیں۔ میں مطلب بیسیکلی جو کرپشن ہے اس کو اگر آپ چیک نہ کریں تو وہ کہتے ہیں، انگریزی کی مثال ہے اسٹچ ان ٹائم سیوز 9۔ تو وہ جو ایک سٹچ کے ساتھ ہم چیزوں کو کنٹرول کر سکتے تھے، آج 9 ٹانکے لگا کے بھی ہم اس کو کنٹرول۔ اچھا، کیا ہم افورڈ کر سکتے ہیں کہ ہمارا جو سب سے بڑا اکنامک ہب ہے کراچی، وہ اس کو رول کریں آرم گروپس اور وہاں پر ریاست کی ریٹ نام کی کوئی چیز نہ ہو؟ کیا ہم یہ افورڈ کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو سب سے بڑا شہر ہے یا کوئی بھی شہر ہو، اس کے اندر اس کا جو کنٹرول ہے، چاہے وہ قبضہ گروپ ہے، مافیا ہے، بھتا ہو رہے ہیں، کیا ان کو اتنا پاورفل ہونے کی ریاست کو اجازت دینی چاہیے کہ وہ پورے شہر کی پوری لائف کو کنٹرول کر لیں؟ دیکھیں، اب ریاست پولیٹیکل لیڈرشپ کی، یہ تو انارکی نہیں ہے؟ بالکل، یہ آپ پولیٹیکل لیڈرشپ کی بات کر رہے ہیں، اور یہ جو اس وقت حکمران ہیں، جو بھی کولیشن ہے، چاہے وہ پیپلز پارٹی سے ہے یا MQM سے ہے، یہ بالکل ناکام ہو چکے ہیں۔ اور اگر ہم یہ سمجھتے رہے کہ کراچی ان کی ملکیت ہے، تو یہ پاکستان کی ملکیت ہے کراچی، اور ہمیں